फैसला आबाद वालों एक और खुशखबरी सुन लो, तैयार हो ना? बहुत जल्दी वो कैंसर की इलाज की मशीन, जो चंद तरह का कैंसर है जिसको ट्यूमर होता है, उसका इलाज 60 मिनट में करती है, बगैर सर्जरी के, बगैर कीमोथेरेपी के, बगैर रेडियोथेरेपी के। वो मशीन जो लाहौर में हमने उसको पायलट प्रोजेक्ट के तहत मेयो हॉस्पिटल में हमने उसको लॉन्च किया था, जितने लोग अभी तक उससे इलाज करा चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 100% इस वक्त कैंसर फ्री है माशाल्लाह। तो मैंने वो कैंसर के इलाज की मशीन, जिसमें एक मरीज का इलाज 15 से 20 लाख रुपए में होता है, वो मैंने फैसलाबाद एलाइड हॉस्पिटल के लिए ऑर्डर कर दी है। और बहुत जल्दी आपको ट्रैकलेस ट्रेन, जिसको एसआरटी कहते हैं, बहुत जल्दी आपको फैसलाबाद की सड़कों पे दौड़ती नजर आएगी इंशाअल्लाह ताला। और बहुत जल्द हम 40 बिलियन रुपए से शुरू किया गया फैसलाबाद शहर के लिए जदीद वाटर एंड सैनिटेशन सिस्टम, 40 बिलियन से जो शुरू किया है, उसका इफ्तिताह करने जा रहे हैं इंशाअल्लाह ताला। फैसलाबाद वालों एक और बात भी सुनो। मुझे नहीं पता आपने किसको वोट दिया था पिछले इलेक्शन में। आपने तो शेर को दिया था, लेकिन मैं एक आपसे बात करना चाहती हूं, ध्यान से सुनना मेरी बात। वो ये है कि जब आप अपनी तवज्जो खिदमत से हटाकर, अवाम की खिदमत से हटाकर, उनके फलाह और बहबूद से हटाकर, अगर जब आपको अल्लाह ताला इक़्तिदार देता है, तो आप अपनी तमाम तर तवज्जो अगर गाली गलोच और दूसरों पे इल्जामात, उनकी पगड़ियां उछालने पर लगाते हो, तो आज फिर आपके साथ वही होता है जिसको मकाफाते अमल कहते हैं। कल परसों मैं देख रही थी सोशल मीडिया पे कि कोई बहुत प्लान करके एक जलसा किया गया खैबर पख्तूनख्वा में। तो मेरे फैसलाबाद के लोगों, सोचने का मकाम है, इबरत का मकाम है कि जो दूसरों पर स्याही फेंकने की तरगीब देते थे, जो दूसरों पर जूता फेंकने की तरगीब देते थे और खुश होते थे, आज एक दूसरे को जूते मार रहे हैं, एक दूसरे को। कभी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि कभी पाकिस्तान की सियासी तारीख में ऐसा नहीं हुआ कि एक जमात का जलसा हो और एक जमात के रहनुमा स्टेज पे हो और नीचे हो और वही एक दूसरे को जूते मार रहे हो, जूते दिखा रहे हो, गालियां दे रहे हो और बोतलें मार रहे हो। ये मैंने कभी नहीं देखा, पाकिस्तान की सियासी तारीख में नहीं देखा। आप लोग भी और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा गुजरे मुश्किल वक्त से, एक सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह मुस्लिम लीग नून खड़ी रही, और आज मुश्किल वक्त आया तो ऐसे तितर बितर हो गए जैसे इनका कभी नामो निशान नहीं था। जब आप अपनी तवज्जो गलत कामों में सर्फ करोगे, जब आप अवाम का पैसा, अवाम की जो उनके हिस्से की जो खिदमत का वक्त है, जब वो आप लगाए बुझाए में खर्च करोगे, गाली गलोच सिखाने में खर्च करोगे, बदतमीजी बदतहजीबी पे खर्च करोगे, तो आज वही होगा जो आपके साथ हो रहा है। आप देखो, शहबाज शरीफ साहब जब उम्रे पर गए अपने केयर टेकर के वक्त में, तो हरम शरीफ में मदीना मुनव्वरा के बरामदों में, जो इतनी पाक जगह है जहां अल्लाह ताला का हुक्म है कि लोगों को अल्लाह ताला का हुक्म है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज से नीचे अपनी आवाज रखो। उस जगह पे इन्होंने खवातीन को, ये मरियम औरंगजेब सामने बैठी, खवातीन को इन्होंने बदतमीजी और गाली गलोच का, हरम शरीफ के हदूद के अंदर उन्होंने वहां पर गाली गलोच का निशाना बनाया, बाल खींचे, आवाजें लगाई। और आज आप देखो अल्लाह ताला का करना, आवाजें लगाने वाले और गाली गलोच करने वाले अपने अंजाम को पहुंचे, और अल्लाह ताला ने शहबाज शरीफ को और अफवाज पाकिस्तान को और मुल्क के पाकिस्तान को अल्लाह ताला ने अपने फजल से हरमैन, शरीफैन और सऊदी अरब का मुहाफिज बना दिया।
جو عزت شہباز شریف صاحب کو سعودی عربیہ میں دی، ان کا جہاز سعودی عرب کے فضائی حدود میں انٹر ہوا تو 7 فائٹر جیٹس آ گئے سعودی عربیہ کے ان کا استقبال کرنے کے لیے۔ شہباز شریف صاحب جہاں جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کو وہ عزت اور اکرام ملتا ہے کہ دنیا دیکھتی رہ جاتی ہے۔ یہ وہی پاکستان تھا جس کے بارے میں لوگ کہنا شروع ہو گئے تھے کہ پاکستان ایک فیلڈ سٹیٹ ہے۔ اب کہاں گئی وہ فیلڈ سٹیٹ؟ کہاں گیا وہ ڈیفالٹ؟ وجہ کیا ہے؟ ہمارے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے۔ وجہ یہی ہے کہ چاہے وہ سیاسی قیادت ہو آپ کی، نواز شریف ہو، شہباز شریف ہو، مریم نواز ہو، یا وہ عسکری قیادت ہو، جنرل عاصم منیر ہو، فیلڈ مارشل، سب نیک نیتی کے ساتھ اس ملک کی خدمت میں سب نے اپنا دن رات ایک کیا ہوا ہے۔ اور جو ہمارے مخالفین سے ان کو اللہ تعالیٰ پہ چھوڑا ہوا ہے، ان سے قدرت بدلہ لے رہی ہے۔ ہم نے اپنی پوری توجہ جو ہے وہ عوام پر رکھی ہوئی ہے، عوام کی خدمت پہ رکھی ہوئی ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، میں ایک اور بات آپ سے کرنا چاہتی ہوں۔ رانا صاحب نے فرمایا کہ سیاسی مخالفین پر تنقید نہیں کرنی۔ رانا صاحب نہیں کروں گی، لیکن ایک بات کی مجھے بہت تکلیف ہے، اور تکلیف یہ ہے کہ جب اگر پنجاب مہنگے بجلی کے بلوں کی وجہ سے اپنے عوام کو بجلی کے بل میں 30% ریلیف دے، اگر وہ ان کا بل جو ہے وہ پنجاب حکومت پنجاب کے بجٹ سے ادا کرے اور پنجابیوں کو ریلیف ملے، پنجاب کے عوام کو ریلیف ملے، تو دوسروں کو اس پر کیوں اعتراض ہو جاتا ہے؟ پنجاب اگر اپنے حق کا، اپنے صوبے کے پانی کے لیے نہریں نکالنا چاہے تو آپ کو تکلیف کیوں ہو جاتی ہے؟ اس وقت آپ کو سیاست یاد آ جاتی ہے۔ پنجاب کا اپنا پانی ہے، وہ پنجاب کے عوام کی، پنجاب کے کسانوں کی، پنجاب کے کھیتوں کی امانت ہے۔ اگر میں وہاں پر نہریں نکالنا چاہوں تو آپ کو کیا اعتراض ہے؟ کبھی پنجاب نے کہا کہ فلاں صوبہ یہ نہ کرے اور فلاں صوبہ یہ نہ کرے؟ بھئی ان کے اول تو وہاں کے لوگوں کو کچھ ملتا نہیں ہے، اور اگر کچھ مل بھی جائے تو پنجاب کے عوام خوش ہوتی ہے، کیونکہ ہم سب پہلے پاکستانی ہیں، پھر ہم پنجابی یا سندھی یا بلوچی یا خیبر پختونخوا کے لوگ ہیں۔ تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ پنجاب میں، اور پھر جب بلوں میں میں نے 50 ارب کی ریلیف پنجاب کے عوام کو دی بجلی کے بلوں میں، تو IMF کو جا کے میری شکایتیں لگا رہے تھے۔ بھئی مریم نے تو کبھی نہیں کام، اگر آپ کوئی کام کرے سندھ میں تو مریم کو خوشی ہوتی ہے، کوئی کام کرو تو صحیح، خوشی ہوتی ہے پنجابیوں کو بھی اور پنجاب کے عوام کو بھی، مریم کو بھی خوشی ہوتی ہے، لیکن کچھ کر لو نا۔